अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू नॉनसेंस प्रो यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो गैस आज जिस टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ वो है सस्पेंशन ऑफ गूगल सर्विसेज इन पाकिस्तान। आप काफ़ी दिनों से न्यूज़ चैनल्स पे न्यूज़ सुन रहे होंगे कि गूगल अपनी जो सर्विसेज है पाकिस्तान से सस्पेंड कर रहा है या पाकिस्तान को बैन कर रहा है अपनी सर्विस प्रोवाइडर लिस्ट से। तो इन बातों में 100% सच्चाई नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि न्यूज़ फेक है, लेकिन जिस हिसाब से डराया जा रहा है इतनी कोई डराने की बात नहीं है, इतनी कोई ख़तरनाक बात है नहीं है। तो इस टॉपिक को समझने के लिए हमें तीन चीज़ों के बारे में थोड़ा सा नॉलेज होना ज़रूरी है। पहला, पाकिस्तान में गूगल कौन कौन सी सर्विसेज प्रोवाइड करता है। उसके बाद कौन कौन सी सर्विसेज सस्पेंड करने की न्यूज़ चल रही है, और तीसरा है कि रीज़न क्या है सस्पेंशन की। सबसे पहले जो है कि गूगल कौन कौन सी सर्विसेज पाकिस्तान में प्रोवाइड कर रहा है। गूगल काफ़ी सारी सर्विसेज पाकिस्तान में प्रोवाइड करता है, जिसमें गूगल प्ले है, गूगल प्ले स्टोर है, गूगल एड्स है, एटसेट्रा एटसेट्रा। ये अगर मैं सारी सर्विसेज के बारे में बात करना शुरू हो जाऊँ तो काफ़ी लंबी हो जाएगी वीडियो। ये कुछ सर्विसेज आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको आइडिया हो आगे के टॉपिक में, सर्विसेज सस्पेंशन वाले टॉपिक में, कि आपको पता लगे कि कितना पोर्शन सस्पेंड किया जा रहा है या कौन सी स्पेसिफिक सर्विस सस्पेंड की जा रही है, या मैं क्यों कह रहा हूँ कि ज़्यादा घबराने की ज़रूरत है नहीं, इतनी कोई ख़तरनाक बात है नहीं। तो अभी आते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। कौन कौन सी सर्विसेज पाकिस्तान में सस्पेंड करने की न्यूज़ चल रही है। उनमें आती है जी गूगल प्ले स्टोर। गूगल प्ले स्टोर की सर्विस सस्पेंड करने की बात चल रही है पाकिस्तान में, और वो भी कंप्लीट सर्विस नहीं, उसका एक हिस्सा। वो मैं आपको इस तरीके से समझाता चलूँ कि गूगल प्ले स्टोर में दो किस्म की ऐप्स होती हैं। एक फ्री ऐप्स होती हैं, एक पेड ऐप्स होती हैं। फ्री ऐप जो हैं वो तो इन केस ऑफ सस्पेंशन भी चलेंगी, क्योंकि सस्पेंशन जो की जा रही है या सस्पेंशन की जो न्यूज़ चल रही है वो सिर्फ पेड ऐप्स के लिए है। और पेड ऐप्स में भी दो तरह से पेमेंट की जाती है, क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड के थ्रू, और दूसरा है डायरेक्ट DCB, डायरेक्ट कैरियर बिल। डायरेक्ट कैरियर बिल के बारे में आपको डिस्कस किया, इन्फॉर्म करता चलूँ कि डायरेक्ट कैरियर बिल वो होता है कि फॉर एग्जांपल आप एक ने गेम इंस्टॉल की। फॉर एग्जांपल पबजी की बात कर लेते हैं। पबजी में आपने कोई चीज़ परचेज़ करनी है, कोई सूट या कोई रॉयल पास परचेज़ करना है, तो आप क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड नहीं यूज़ करते, डायरेक्ट आपके जो नेटवर्क प्रोवाइडर है ना उसके थ्रू, उसमें आपके मतलब आपके नेट सिम में बैलेंस है, आप उसके थ्रू उनको पे कर देते हो। तो ये DCB इसको कहते हैं, डायरेक्ट कैरियर बिल। तो आपके ये दो मेथड होते हैं पे करने के लिए। उसमें से भी आप अकॉर्डिंग टू न्यूज़ या जो टॉपिक है उसके अकॉर्डिंग जो सस्पेंशन है वो सिर्फ DCB वालों के लिए होगी, जो डायरेक्ट पेमेंट करते हैं, क्रेडिट या डेबिट कार्ड यूज़ नहीं करते। जो क्रेडिट या डेबिट कार्ड यूज़ करते हैं वो स्टिल अपनी पेमेंट्स करके यूज़ कर सकते हैं। तो जो गूगल प्ले स्टोर का 50% था वो फ्री सर्विसेज वाला था, 50% पेड वाला था। पेड वाले में भी 50% जो है वो सस्पेंड किया जा रहा है। तो आप इसको अगर कहें कि गूगल की 100% सर्विसेज जो पाकिस्तान में प्रोवाइड की जाती हैं उसका आप इसको 10% भी काउंट नहीं कर सकते। तो इसलिए मैं आपको कह रहा था कि इतनी कोई घबराने की बात है नहीं, इतनी टेंशन परेशानी वाली बात है नहीं। ये हमारे न्यूज़ चैनल्स का तो हम सबको आइडिया है, वो किसी भी बात को मिर्च मसाला लगा के अपने TRP या व्यूअरशिप बढ़ाने के लिए आवाम को डरा देते हैं। तो समझ आ गई होगी आई थिंक सो कि कौन सी सर्विसेज सस्पेंड होने की बात हो रही है। तीसरी जो टॉपिक है, सब टॉपिक है, वो है रीज़न। रीज़न ये बताया जा रहा है कि 4 टेलीकॉम कंपनीज जो पाकिस्तान की हैं
ان کی $34 ملین کی جو پیمنٹ تھی سروسز کے لیے وہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے روک لی تھی. تو اس وجہ سے گوگل نے ڈیسائیڈ کیا کہ پاکستان میں وہ پیڈ سروسز گوگل پلے اسٹور کے ریلیٹڈ اسپیسیفکلی وہ پرووائڈ نہیں کریں گے. تو اس لیے نیوز چل رہی تھی, ہمارے نیوز چینلز نے کہا جی 1 دسمبر سے یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, آپ انسٹال نہیں کر سکتے, ڈاؤن لوڈ نہیں کر سکتے کچھ موبائل میں پلے اسٹور سے. تو ہماری عوام کی جو سب سے ایک بیڈ فیکٹر ہے, ہم اپنی ریسرچ کی طرف نہیں جاتے ہیں, خواہ وہ ایجوکیٹڈ طبقہ ہو یا ان ایجوکیٹڈ ہو, ہم فیکٹرز کی طرف اپنی ریسرچ کی طرف نہیں جاتے. یہ ہمارا سب سے بڑا المیہ ہے. خیر واپس ٹاپک پہ آتے ہیں. تو $34 ملین کی جو پیمنٹ تھی وہ انٹرنیشنل سروس پرووائڈرس لائک گوگل, امیزون اور میٹا سروسز جو ہیں جن کو ہم فیس بک, انسٹاگرام وغیرہ آ جاتے ہیں, تو ان کی جو اسٹیٹ بینک تھی اس نے روک لی 4 ٹیلی کام کمپنیز کی. تو جس کی وجہ سے گوگل نے یہ اپنا اس کے ایکشن کے جواب میں اپنا ری ایکشن دیا. لیکن اس کے بعد جب اس چیز کو ہائپ ملی تو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے بھی اس چیز کے ریلیٹڈ ٹویٹ کی کہ یہ باتیں بالکل بھی جھوٹی ہیں, ہم نے ایسا کچھ نہیں ہے, فلانا ڈھمکانا, وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. اور اس کے بعد ہماری جو گورنمنٹ کے ہیں آئی ٹی ریلیٹڈ, پی ٹی اے ریلیٹڈ اور منسٹری آف فائنینس جو اس چیز کو ہینڈل کرتے ہیں, ان کی آپس میں میٹنگز وغیرہ ہوئی. پی ٹی اے اور آئی ٹی منسٹر نے اسحاق ڈار صاحب کو, ہمارے جو فائنینس منسٹر ہیں, ان کے ساتھ کانٹیکٹ کیا. تو اسحاق ڈار صاحب نے ان کو اشور کیا کہ پیمنٹ ریلیز کر دی جائے گی. لیکن ریزن کیا تھا پیمنٹ روکنے کا؟ ریزن یہ تھا کہ جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ انفارچونیٹلی پاکستان ایک فائنینشیل کرائسس سے گزر رہا ہے, جس کی مین ریزن یہ ہے کہ ڈالر کی قدر بڑھتی جا رہی ہے, روپے کی قدر گرتی جا رہی ہے, ہماری اکانومی ڈاؤن ہوتی جا رہی ہے. تو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اور منسٹری آف فائنینس نے کچھ اسٹیپس لیے جس کے تھرو پاکستان سے ڈالر باہر بھیجنا مشکل ہوتا جا رہا ہے. وہ اس لیے انہوں نے کافی سخت اقدامات کیے ہیں, اور ان اسٹیپس کے بیچ میں یہ سارا سنیریو جو ہے, یہ جو پیمنٹ ہے, یہ بھی اسٹک ہوئی پڑی ہے. لیکن اشور کرا دیا گیا ہے کہ کر دی جائے گی پیمنٹ ریلیز ایک آدھ منتھ میں, کیونکہ 1 منتھ کا ٹائم لیا انہوں نے تاکہ اپنی پالیسیز کو ریویو کر سکیں, کچھ چینجنگ ہے تو چینجنگ کر سکیں. تو ان شارٹ سٹوری بات یہ ہے کہ اتنی کوئی بڑا مسئلہ نہیں تھا, کوئی بڑی بات نہیں ہوئی ہے, کہ کوئی بڑا کوئی طوفان نہیں آ گیا. سروسز مل رہی ہیں, آپ فری کی سروسز یوز کر سکتے ہیں. آپ اگر پرچیز کرنا چاہتے ہیں کریڈٹ کارڈ یا ڈیبٹ کارڈ کے تھرو آپ پرچیز کر سکتے ہیں. صرف ایک پورشن جس کو آپ گوگل سروس پرووائڈر کا 10% کا پورشن ہے نا, آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ سسپینڈ ہوا ہے یا ہو جائے گا یا جو بھی ہے. اس کے بارے میں کوئی ایکوریٹ مجھے نہیں نیوز, کیونکہ چل رہا ہے بھائی, پلے اسٹور چل رہا ہے. تو سروس پرووائڈرس کو پیمنٹ ریلیز کر دی جائے گی. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے جو اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ بھائی یہ فیک نیوز ہے, تو سر اگر ایک یہ بالکل ہی فیک نیوز ہے تو اتنی ہلچل کیوں ہے, اتنی میٹنگس کیوں ہو رہی ہیں؟ لیکن ہے یہ چیز سسپینشن کی نیوز ایکوریٹ ہے, لیکن جس حساب سے ہمارے نیوز چینلز نے بتایا ہے کہ یہ ہو جائے گا, جس حساب سے ہمارے نیوز چینلز نے ڈرایا ہے, وہ چیز بھی نہیں ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو دعاؤں میں اپنے یاد رکھیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.